अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। मेरा नाम आयशा एजुकेशन वाली है। मैं हाल ऑनलाइन टीचर इंस्टीट्यूट की पार्टिसिपेंट हूँ। आज मैं आपको डेफिन कूलर की टेडेक्स व्हाट वी आर लर्निंग फ्रॉम ऑनलाइन एजुकेशन का रिव्यू दूंगी। चले आए रिव्यू की तरफ चलते हैं। रिव्यू की तरफ जाने से पहले मैं थोड़ा सा आपको मुकर्रर का तारुफ करवाती जाऊँ। डेफिन कूलर जो है वो एक मुमताज़ कंप्यूटर साइंसदान, माहिर तरीन और मशहूर ऑनलाइन तलीमी प्लेटफॉर्म कोर्सेरा के शरीक मानी हैं। उन्होंने अपने टेडेक्स खिताब में वजाहत की कि ऑनलाइन तालीम न सिर्फ इल्म तक रसाई को आसान बनाती है, बल्कि ये हमें ये भी सिखा रही है कि लोग किस तरह सीखते हैं। डेफनी का पस मंज़र मिशन लर्निंग और डेटा साइंस में है, इसलिए वो ऑनलाइन तालीम को सिर्फ वीडियो लेक्चर्स के तौर पर नहीं, बल्कि तहकीक, तज्ज़िये और तदरीसी बेहतरी के लिए एक नई मैदान के तौर पर दिखती है। चले आए खलासी की तरफ चलते हैं। कूलर ने अपने खिताब का आगाज़ एक अहम सवाल से किया। उन्होंने कहा कि रवायती तालीम जोग्राफिया, माली अखराजात और अदारों की गुंजाइश तक महदूद क्यों है। फिर वो ये तसव्वुर पेश करती हैं कि अगर दुनिया के बेहतरीन कोर्सेज ऑनलाइन दस्तयाब हों तो क्या ये कोई सीखने के इस मौके से फ़ायदा नहीं उठा सकता। वो कोर्सेरा के तजर्बात बयान करती हैं कि कैसे बड़े पैमाने पर मैसिव ओपन ऑनलाइन कोर्सेज के ज़रिए लाखों तलबा दुनिया भर से तालीम हासिल कर रहे हैं। ताहम वो ये वाज़ा करती हैं कि सिर्फ लेक्चर वीडियो अपलोड करना काफ़ी नहीं, असल मकसद ये है कि सीखने वाले को वो मसरूफ़, बाखबर और मुखलिस रखा जाए। आगे उन्होंने कहा कि डेटा से सीखने की ताकत के बारे में बताया। हुलर बताती हैं कि ऑनलाइन तालीम की एक अनोखी खूबी ये है कि हमें तलबा की सीखने के अमल का मुकम्मल डेटा मिलता है कि वो कहाँ रहते हैं, कौन से सवालात में वक़्त लेते हैं और कहाँ गलतियाँ करते हैं। ये मालूमात असातिज़ा को मौका देती हैं कि वो निसाब को बेहतर बनाएँ और हर तालिब तालिब इल्म के लिए शख़सी नवीयत की तालीम फ़राहम करें। ये एक रवायती क्लासरूम में मुमकिन नहीं। ये ऑनलाइन तालीम को तहकीकी और साइंसी बुनियाद पर इस्तेमाल करने का बेहतरीन रास्ता है। आगे उन्होंने पीयर लर्निंग और असेसमेंट के बारे में बताया। कूलर एक बड़ी चैलेंज पर बात करती हैं। जब लाखों तलबा ऑनलाइन हो तो इनका काम कौन जांचेगा। वो पीयर असेसमेंट का तस्वर पेश करती हैं, यानी तलबा एक दूसरे का काम देखकर राय देते हैं। साथ ही वो एल एल्गोरिथम पर मबनी खुद कार ग्रेडिंग का भी जिक्र करती हैं, जो बड़े पैमाने पर जांच के अमल को मुमकिन बनाती है। मेरी राय में ये इनका इंतहाई मजबूत नुक्ता है, क्योंकि ये सवाल ऑनलाइन तालीम में मेयार को कैसा बरकरार रखा जाए का अमली हल पेश करता है। आगे उन्होंने मसावात और रसाई के ज़रिए उन्होंने ये चीज़ बताई, ये दिखाया है कि ऑनलाइन तालीम ने दुनिया भर में तालीमी मसावात के दरवाज़े खोल दिए हैं। अब कोई भी तालिब इल्म, चाहे वो अफ्रीका के किसी गाँव में हो या जनूबी एशिया के किसी कस्बे में, बेहतरीन यूनिवर्सिटी कोर्सेज में मुफ्त दाखिला ले सकता है। ये नुक्ता नाहद मुतासिर के, मगर साथ ही वो तस्लीम करती हैं कि इंटरनेट रसाई, ज़ुबान और खुद नज़्म व ज़ब्त जैसे मसाइल अब भी रुकावटें हैं। मेरा तज़किया ये है कि तालीम एक मसावी रसाई के लिए हमें सिर्फ टेक्नोलॉजी नहीं, बल्कि समाजी व माशी हल भी तलाश करने होंगे। आगे के चैलेंजेस और मुस्तकबिल के क्या इम्कानात हैं। कूलर ईमानदारी से ये बात तस्लीम करती हैं कि ऑनलाइन कोर्सेज में ड्रॉप आउट रेट बहुत ज़्यादा है,
بہت سے طلبہ کورس مکمل نہیں کر پاتے، مگر وہ کہتی ہیں کہ مکمل کرنا واحد پیمانہ نہیں، اصل مقصد یہ ہے کہ طلبہ کچھ نیا سیکھیں، چاہے وہ کورس ختم نہ بھی کریں، وہ مستقبل کے بارے میں پر امید ہے۔ آن لائن تعلیم سے ہمیں یہ سمجھنے کا موقع ملے گا کہ کون سا طریقہ سب سے بہتر سیکھنے میں مدد دیتا ہے، اور ہم اس بنیاد پر تعلیم کو مزید مؤثر بنا سکتے ہیں۔ انہوں نے آگے تدریسی اداروں کے لیے پیغام دیا، کولر یونیورسٹیز اور اساتذہ کو دعوت دیتی ہیں کہ وہ اس ڈیٹا سے بھرپور نظام کو قبول کریں۔ وہ کہتی ہیں کہ آن لائن تعلیم روایتی نظام کی جگہ لینا نہیں آئی، بلکہ اسے بہتر اور وسیع کرنے کے لیے آئی ہے۔ یہ پیغام بہت متوازن ہے، وہ ڈسکرپشن کے بات نہیں کرتی بلکہ ٹرانسفارمیشن یعنی تدریسی تبدیلی پر زور دیتی ہے۔ خطاب جو انہوں نے آج کیا TEDx، اس کی کیا خوبی ہے؟ سب سے پہلی سادگی اور وضاحت، پیچیدہ تصورات کو عام فہم انداز سے بیان کیا ہے۔ انہوں نے دلیل اور ثبوت کا توازن، نظریے کے ساتھ ڈیٹا اور حقیقی مثالیں پیش کی، ایماندارانہ نقطہ نظر دیا، فوائد کے ساتھ خامیوں کا ذکر بھی کیا، عملی رہنمائی بھی کی کہ اساتذہ کے لیے تدریسی طریقوں پر غور کرنے کا موقع دیا اس TEDx میں۔ اور اگر اس TEDx کا تنقیدی جائزہ لیا جائے تو مقامی تناظر کی کمی ہے، مختلف ثقافتی، زبانوں اور معاشری سطحوں کے فرق پر کم بات کی گئی ہے، کورس مکمل کرنے کی کم شرح، زیادہ تر طلبہ کورس مکمل نہیں کر پاتے، اس پر مزید تحقیق ضروری ہے، انسانی رابطہ، استاد و شاگرد کے تعلق کی اہمیت کو کم زیر بحث رہی، وسائل کی کمی، ترقی پذیر ممالک میں انٹرنیٹ اور آلات کی کمی ایک بڑی رکاوٹ ہے۔ ہمارے لیے اس TEDx میں یہ سبق ملتا ہے کہ کلاس روم میں بھی آن لائن تعلیم کا ڈیٹا اور تجرباتی اصول استعمال کیے جا سکتے ہیں، پیئر لرننگ یعنی باہمی تعاون اور جانچ کو فروغ دیا جا سکتا ہے، رفتار اور اندازے کے فرق کو سمجھ کر ہر طالب علم کے لیے لچکدار تدریس فراہم کی جا سکتی ہے۔ بلینڈڈ لرننگ، آن لائن پلس کلاس روم ماڈل کو اپنایا زیادہ مؤثر ثابت ہو سکتا ہے۔ مجموعی اس TEDx کا اگر دیکھا جائے، یہ خطاب نہایت متاثر کن ہے، جدید اور حقیقت پسندانہ ہے، خاص طور پر ان کے لیے مفید ہے جو تدریسی میں ٹیکنالوجی شامل کرنا چاہتے ہیں، تعلیمی رسائی کو وسیع کرنا چاہتے ہیں، آن لائن کورسز اور ماکس کے پیش نظر کو سمجھنا چاہتے ہیں۔ میری رائے میں ڈیفنی کولر کا یہ خطاب آن لائن تعلیم کے مستقبل کے لیے واضح جھلک پیش کرتا ہے، ایسا مستقبل جہاں علم سب کے لیے، ہر جگہ، ہر وقت قابل حصول ہو۔ تو یہ ہے آج میری TEDx کا اردو میں بھی ہو، امید ہے کہ آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔